पढ़ने में पालन होता है या छोड़ने में? बोलो, पढ़ने में बोलो। अली ने छोड़ी और नबी फरमा रहे ऐ मौला मेरा अली नमाज छोड़कर तेरी फरमाबरदारी में थे। मेरी फरमाबरदारी ही तेरी फरमाबरदारी, मेरी ही इताअत तेरी ही इताअत है। जो मेरा है मौला वही तो तेरा, क्योंकि मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, तो जो मेरा है वही तेरा है। इन्ना अलियन काना फी इताअतिका व फी इताअति हबीबिका, ए अल्लाह तेरा अली मेरा अली तेरी इताअत में था, तेरे नबी की इताअत में था। ए अल्लाह इसकी नमाज कदा हो गई, इसलिए सूरज को मौला पलटा दे, पलटा दे, पलटा दे। इतना कहना था, इतिहास में पहली बार हुआ कि डूबा हुआ सूरज नबी ने पलटा दिया। हजरत अली की गोद में सर था मेरे हुजूर का, और नमाज असर कज़ा हो रही है। अब हुजूर को बेदार करते हैं तो हुजूर की नींद में खलल आता है, और अगर नहीं बेदार करते तो नमाज असर जाती है। अब असर की ताकीद खास तौर पे कुरान में की गई सलातुल वुस्ता के नाम से। अब हजरत अली के लिए नमाज असर छोड़ना कोई आसान तो नहीं था, और फिर हुजूर गोद में है। अब मेरी गोद में किसी ने सर रखा हो या मैं किसी की गोद में सर रख के लेट रहा हूँ, तो नमाज का वक्त हो तो मैं बीमार क्यों ना हूँ, आप बीमार क्यों ना हो, और हमारी नींद कितनी ही अहम क्यों ना हो, नीचे एहतियात से तकिया रख देंगे, जाग पड़े तो जाग पड़े, लेकिन नमाज तो कज़ा नहीं करेंगे। अब हजरत अली भी तो यूं कर सकते थे, लेकिन नहीं, हुजूर की नींद मुकद्दम है। कभी सोचते कि क्या करूं, अल्लाह अकबर, लेकिन फैसला क्या हुआ, नमाज असर छोड़ूंगा। नमाज इश्क छोड़ूं तो क्यों छोड़ूं, नमाज असर छोड़ूंगा, नमाज इश्क छोड़ूं तो क्यों छोड़ूं, वफा के सिलसिले की ये रस्म तोड़ूं तो क्यों तोड़ूं, वफा के सिलसिले की ये रस्म तोड़ूं तो। मेरे बुजुर्ग एक शेर पढ़ा करते थे, यहाँ नमाजें घर कज़ा हों फिर अदा हों, नमाजें घर कज़ा हों फिर अदा हों, निगाहों की कज़ाएं कब अदा हों। अब ये सोचते रहे, फैसला ये किया नमाज असर छोड़ दूंगा, लेकिन हुजूर को बेदार नहीं करूंगा। लेकिन दिल में था कि नमाज असर जा रही है, आंखों से आंसू टपके, रुखसारे नूर पे गिरे, हुजूर बेदार हुए। कहा क्या माजरा हुआ, कहा नमाज असर कज़ा हो गई। अल्लाह अकबर, कहा कज़ा पढ़ोगे या अदा पढ़ोगे, अर्ज़ की हुजूर कज़ा क्यों पढ़ूं, अदा ही पढ़ूंगा। तो हुजूर के हाथ उठ गए, उठे हुए हाथों की रब ने लाज निभाई। मेरे इमाम बोले इजाबत का सेहरा, इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद सल्लल्लाहु, या कहो ना सल्लल्लाहु। उस नबी पे दरूद पढ़ने को जी क्यों नहीं चाहता जिसकी उंगली उठे तो चांद के टुकड़े हों। सूरज पलट के असर के वक्त पे आए तो हुजूर के हाथ उठ गए, और हुजूर ने क्या कहा, अल्लाहुम्मा इन्ना अब्दका अलियन काना फी ताअतिका व ताअति नबियका फर्द अलैहि शम्स। ए अल्लाह तेरा बंदा अली तेरी फरमाबरदारी में लगा हुआ, तेरे नबी की फरमाबरदारी में लगा था, सूरज को वापस कर दे। मुझे ये बताओ, नमाज छोड़ना फरमाबरदारी है या नाफरमानी? नाफरमानी है ना, कष्ट से, इरादे से नमाज छोड़ना। एक तो यह बंदा सोया था, नमाज गुजर गई, कष्ट से जानते हुए कि नमाज जा रही है, तो नमाज छोड़ देना फरमाबरदारी है या नाफरमानी? नाफरमानी है ना, मैं करूंगा तो नाफरमानी है, आप करेंगे तो। अब हजरत अली मुर्तज़ा जानबूझ के नमाज छोड़ी। हुजूर कहते हैं या अल्लाह अली से नमाज छूट गई है, लेकिन मेरे लिए छूटी है, चल तू माफ कर दे, इससे गलती होगी। लेकिन हुजूर ने ये नहीं कहा, मेरे हुजूर ने कहा अल्लाहुम्मा इन्ना अब्दका अलियन, मालिक तेरा आबिद बंदा, तेरा तहज्जुद गुजार बंदा, तेरा शब जिंदादार बंदा, तेरा बंदा अली काना फी ताअतिका, तेरी फरमाबरदारी कर रहा था, व ताअति नबियका, और तेरे नबी की फरमाबरदारी कर रहा था, फर्द अलैहि शम्स, सूरज को वापस कर दे। हजरत अस्मा बिनते उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, सूरज डूब चुका था, मैंने आंखों से देखा कि दोबारा तुलू हो गया, और हजरत अली ने नमाज कज़ा नहीं पढ़ी, नमाज अदा पढ़ी। तो हुजूर गोद में हो, ताज़ीम का ये आलम है। मौला अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर और आफियत से होंगे। तो आप सभी हजरात ने इन सब उलमाए किराम की तकारीर को मुलाहिज़ा फरमाया, और इन्होंने एक हदीस पेश करने की कोशिश की। वो हदीस भी मनगढ़ंत मौजू है। सबसे पहले मैं आपके सामने उस हदीस का मतन पढ़ने जा रहा हूँ, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह उस पर अपनी कुछ तनक़ीहात पैदा करने की कोशिश करूँगा। तो हदीस कुछ इस तरह है कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से दाखिल हुआ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की गोद में रखे हुए थे, और सूरज ग़ुरूब हो चुका था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली की तरफ मुतवज्जह हुए और फरमाया कि ए अली, आपने असर की नमाज़ पढ़ी? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि नहीं, मैंने इस बात को नापसंद जाना कि आपका सर मुबारक मेरी गोद में होने की वजह से आपको तकलीफ़ का सामना हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, दुआ करो कि अल्लाह सूरज आप पर लौटा दिया जाए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, आप दुआ करें और मैं आमीन कहूँगा। तो आपने फरमाया, ए अल्लाह, बेशक अली आपकी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में है, इस पर सूरज को लौटा दीजिए ताकि असर की नमाज़ पढ़ ले। हदीस के आखिर में ये बात है कि सूरज चमकता हुआ लौट आया। ये हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी। ये हदीस को इमाम इब्न कसीर अल बिदाया वन निहाया जिल्द 6 सफ़ा नंबर 86 के ऊपर इमाम इब्न कसीर इसको मौजू और मनगढ़ंत करार देते हैं। तो आपने ये देखा
کہ یہ علماء اکرام موضوع من گھڑت حدیثوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت پر پیش کر رہے ہیں، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ حدیث حضرت علی رضی اللہ عنہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت بیان نہیں کر رہی بلکہ ان پر تنقید کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں نے 4 آپ کے سامنے پوائنٹس بنائے ہیں اور 4 پوائنٹس کو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ سب سے پہلا پوائنٹس ہے کہ اس من گھڑت حدیث سے لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ اس سے ان کی فضیلت نہیں بلکہ کمیاں ثابت ہو رہی ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ کیوں؟ کیونکہ اس حدیث سے حضرت علی کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جماعت سے نماز نہ پڑھنا ثابت ہو رہا ہے، جو کہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں سستی کرتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور یہ بات فضیلت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں بلکہ تنقید پر یہ دلالت کرتی ہے۔ اور پھر خاص مجبوری کا بھی ذکر نہیں ہے کہ حضرت علی نے اس وجہ سے نماز عصر کو قضا کیا یا نماز میں جماعت سے یہاں پر شریک نہ ہوئے۔ اب یہ دوسرا پوائنٹ میرا یہ ہے کہ اس من گھڑت حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں، وقد غادبت الشمس سے یقینی طور پر یہ معلوم ہو رہا ہے کہ سورج غروب ہو چکا تھا۔ ہم نے عربی کے قواعد میں کچھ عربک کے قوانین کو پڑھا جس کو جملہ فعلیہ میں ماضی میں زور پیدا کرنا کہتے ہیں۔ مثلا میں عربی میں کہتا ہوں قرأت القرآن، یعنی میں نے قرآن پڑھا۔ اب اس میں اگر میں زور پیدا کروں تو میں کہوں گا قد قرأت القرآن، یقیناً میں نے قرآن پڑھا۔ یعنی لفظ قد عربی میں بات کو مضبوط بنانے کے لیے ہوتا ہے۔ ایک اور لفظ عربی میں بات کو مضبوط بناتا ہے، اس کو واو، اس کا مطلب ہے البتہ، یقیناً کہتے ہیں۔ یہ واو قسمیہ ہوتا ہے۔ اب جملہ یہ بنے گا اس من گھڑت حدیث کا کہ وقد غادبت الشمس، البتہ یقیناً سورج غروب ہو چکا تھا۔ اب یہاں نقطہ یہ ہے کہ سورج غروب ہو چکا تھا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز کی فکر یعنی نماز مغرب کی فکر نہ تھی، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی دونوں کی تنقید ثابت ہو رہی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نہ عصر کی نماز پڑھی اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت علی رضی اللہ عنہ دونوں کو نماز مغرب کی فکر نہیں تھی۔ پھر اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی کی عصر کی نماز جانے کا خیال آیا، یعنی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اپنی مغرب کی نماز کی فکر نہیں کرتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک۔ پوائنٹ نمبر 3 یہاں پر یہ ہے کہ اگر یہ لوگ وقد غابت الشمس کا معنی یہ کرتے ہیں کہ سورج غروب ہونے والا تھا، یعنی ہم نے ابھی عربی قواعد سے یہ ثابت کیا ہے کہ وقت غابت الشمس سے مراد ہے یقیناً سورج غروب ہو چکا تھا، یعنی وہ ڈوب چکا تھا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں، اس کا معنی یہ ہے وقت غابت الشمس کا کہ سورج غروب ہونے والا تھا، تب بھی یہ ان کا عقیدہ ثابت نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جس نے بھی عصر کی نماز کی 1 رکعت سورج غروب ہونے سے پہلے پڑھ لی، گویا اس نے مکمل نماز پڑھ لی۔ تو حضرت علی نے اس حدیث پر عمل کیوں نہ کیا، نعوذ باللہ؟ یا خود نبی علیہ السلام نے اپنی اس بات پر عمل کیوں نہ کروایا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ؟ یعنی جب واضح حدیث میں ہے کہ جس نے سورج غروب ہونے سے پہلے 1 رکعت پڑھ لی اور اس کی نماز مکمل ہو جائے گی، تو حضرت علی اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نعوذ باللہ دونوں اس عمل کے خلاف تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس من گھڑت حدیث سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نکیر ثابت ہو رہی ہے، انا للہ۔ اب میں آخر میں پوائنٹ نمبر 4 بیان کروں گا جس سے ان کے عقیدے کی بنیاد ہی ٹوٹ جائے گی۔ وہ یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل نے اپنی کتاب میں مسند احمد کی جلد 2 صفحہ نمبر 325 اور امام طحاوی نے مشکل الاشعار کے اندر جلد 2 صفحہ نمبر 10 پہ ایک حدیث بیان کی ہے جس کو امام مسلم اور امام بخاری کی شرط پر وہ حدیث صحیح ہے۔ اس حدیث میں الفاظ یہ ہیں کہ ان الشمس لم تحبس علی بشر الا لیشع، یعنی
کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک سورج کسی بشر کے لیے نہیں روکا سوائے یوشع بن نون۔ اللہ کے رسول کی واضح حدیث ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورج کسی بشر کے لیے نہیں روکا سوائے یوشع بن نون کے۔ تو رسول اللہ کی واضح حدیث کے خلاف یہ من گڑت حدیث جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک بات اور نیک بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔